बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टुडे के साथ मैं हूँ मंसूर आजम काजी। नाज़रीन, भारत का पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने का मंसूबा वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी और DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने शवाहिद पेश कर दिए। भारत पाकिस्तान में दहशतगर्द कार्रवाइयों की मनसूबाबंदी कर रहा है और बड़े बड़े शहरों में कार्रवाइयाँ दुश्मन का हदफ हैं। भारत CPAC मंसूबे को सबोताज करना चाहता है। भारत ने CPAC मंसूबों को निशाना बनाने के लिए 700 अफराद की खसूसी मलेशिया बनाई है। इस सेल का मैंडेट CPAC मंसूबों में खलल डालना है। कलअदम तंजीमों को इकट्ठा करने में भारत का किरदार वाजिया हो चुका है, क्योंकि भारत रियासती दहशतगर्दी को हवा दे रहा है। 2001 से लेकर 2020 तक पाकिस्तान में 19,130 दहशतगर्दी के वाक़यात हुए। पेशावर, कोयटा में दहशतगर्दी वाक़यात भारतीय मनसूबाबंदी की अक्कासी करते हैं। पाकिस्तान के पास भारतीय दहशतगर्दी के नाकाबिले तरदीद शवाहिद मौजूद हैं। DGISPR ने बताया कि भारतीय कर्नल राजेश अफगानिस्तान से पाकिस्तान मुखालिफ सरगर्मियां कर रहा है। भारतीय कर्नल राजेश ने 4 बार दहशतगर्दों से अफगानिस्तान सफारत खाने में मुलाकात की। भारत ने 30 दाइश दहशतगर्दों को पाकिस्तान मुंतकिल किया। भारत का कलअदम तंजीमों में अरबों रुपए तकसीम कर रहा है। रॉ की तरफ से TTP की मावनत के सबूत भी हैं। भारत दहशतगर्दों को तरबियत और असला फराहम कर रहा है। भारत का कलअदम दहशतगर्द तंजीमों का कंसोर्शियम बना रहा है। अफ़गान सरहद के साथ भारतीय कौंसल खानों के ज़रिए साजिश हो रही है। अल्ताफ़ हुसैन ग्रुप को भी भारतीय खुफिया एजेंसी की फंडिंग के शवाहिद हैं। अदम इस्तेहकाम पैदा करने के लिए उलमा कराम इन लोगों का हदफ हैं। भारत और बलूचिस्तान में इंतशार के लिए $30.5 मिलियन दिए गए। कराची स्टॉक एक्सचेंज हमले में भारतीय बारूद, खुदकुश जैकेट्स इस्तेमाल हुई। मुख्तलिफ शख्सियात पर हमले। पेशावर एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी APS हमलों में रॉ मुलव्वस था और पाकिस्तान की खामोशी खित्ते में अमन और मफाद में नहीं है। प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस पे बात करेंगे और इसके लिए मुझे ज्वाइन किया है शाइस्ता परवेज़ मलिक, कौमी असम्बली हैं। शंदाना गुलजार खान, रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रही हैं। और डॉक्टर शाजिया असलम सुमरो, रुकन कौमी असम्बली हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। नाज़रीन, इन तीनों से बात करते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। मेरे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी नाज़रीन, मेरे साथ हैं शंदाना गुलजार खान, शाइस्ता परवेज़ मलिक और डॉक्टर शाजिया असलम सुमरो। थैंक यू वेरी मच जी, वेरी ग्रेटफुल फॉर योर टाइम। शाइस्ता जी, लेट मी स्टार्ट विद यू। जिस तरह की क्रेडिबल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की तरफ से, DGISPR की तरफ से, हिंदुस्तान को लेकर पूरा केस और अब डोजियर भी भेजा जा रहा है। पूरी इस सिचुएशन को आप कैसे एनालाइज कर रही हैं एट दिस मोमेंट टाइम, जिस वक्त पाकिस्तान के अंदर आपको पता है एक पॉलिटिकल जो मैं कहूँगा कि एक GB इलेक्शंस भी चल रही है, एक पॉलिटिकल टग ऑफ वॉर भी चल रही है। इस पूरी सिचुएशन में ऐसी रिपोर्ट का आना, हाउ डू यू एनालाइज दैट जी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू मंसूर फॉर हैविंग मी इन योर प्रोग्राम। देखें, चाहे अपोजिशन हो चाहे गवर्नमेंट हो, पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी इज़ पैरामाउंट फॉर ऑल ऑफ अस। लेकिन इसकी बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो जो गवर्नमेंट है उस पर होती है। बट आई से कि नेशनल सिक्योरिटी के साथ बहुत सी चीज़ें लिंक्ड हैं। वन के इकोनॉमी, द इकोनॉमिक सिचुएशन जो पाकिस्तान की है, एंड द फॉरेन पॉलिसी वी हैव बीन टोइंग जो हमारी रही है, वो इज़ इम्पॉर्टेंट। और इस वक्त जो सबसे ज़्यादा लम्हा फिक्रिया है कि पाकिस्तान में कभी इतनी द सोसाइटी वाज नेवर दिस फ्रेगमेंटेड एज इट इज़ नाउ। देयर इज़ अ डिवीजन, एक डिवाइड है लोगों में, लोग बटे हुए हैं, नफरतें हैं, इधर बहुत कुछ है।
اور ادھر دشمن کی ضرورت تو ہمیں پڑھے گی نہیں. ہم تو اندر سے ٹوٹے پھوٹے ہیں, ہم اندر سے ساتھ چلنے کو نہیں تیار, ہم اندر سے بیٹھ کے بات کرنے کو نہیں تیار منصور. اور اتنا بڑا چیلنج ہے, اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اس گورنمنٹ کے کندھوں پہ اس وقت بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے. دیکھیں جب میں بالکل کہتی ہوں کہ جو ہوا پاسٹ میں, ہم نے جو کہتے ہیں نا کہ ایگزیکٹ کیا کہوں کہ ہم نے جو ایک اچھائی کرنے کی کوشش کی, لیکن وہ اچھائیاں ویکنس میں بدلتی گئیں. اور ہم نے جو کچھ پاسٹ میں کیا, جس طرح آگے بڑھے, آئی تھنک ہمیں وی نیڈ ٹو ریئلی تھنک. ہمیں کیا پہلے نہیں پتا تھا؟ بڑے عرصے سے پتا تھا کہ افغانستان میں ان کی ایمبیسیز میں یہ کام ہو رہا ہے. ہمیں پتا تھا را از ایکٹیو, ہمیں پتا تھا کہ کیا کچھ ہو رہا ہے. لیکن میں یہاں پہ کوئی سیاسی باتیں جو ہم ہندوستان کے لیے اور وہاں کے لیڈرز کے جیتنے کے لیے کرتے رہے, آئی ول ناٹ ڈو اٹ بیکاز دس از ناٹ دا رائٹ ٹائم. دس از دا ٹائم ٹو یونائٹ دا کنٹری. پہلے اندر سے اپنے آپ کو مضبوط کریں. خدا کے لیے ہم اندر سے بالکل اس وقت فریگمنٹڈ ہیں, اس وقت ہم بٹے ہوئے ہیں, ٹوٹے ہوئے ہیں. اکنامکلی ہم بالکل آن دا ورج آف کولیپس ہیں جی. یہ لاکھ کہتے رہے پالیسیز یہ ہیں, وی آر آن دا رائٹ ٹریک اور ہم ترقی کی راہ پر گامزن ہیں, بٹ آپ کو مجھے سب کو پتا ہے کہ اندر سے کیا حالات ہیں. ڈاکٹر صاحبہ میں آپ کی طرف آتا ہوں. We need to look into ourselves first before ہم دوسرا قدم اٹھائیں. ڈاکٹر صاحبہ آپ کی طرف آتا ہوں. جس طرح ابھی شائستہ پرویز ملک صاحبہ بتا رہی ہیں اندر سے ٹوٹے ہوئے ہیں, لیکن جب ہم دیکھتے ہیں سی پیک فار انسٹنس, لیٹس اسٹارٹ فرام سی پیک, ایک لائف لائن ہے اس وقت پاکستان کے, بلوچستان کے لیے وہ سب کچھ ہو رہا ہے. سی پیک منصوبے کو سبوتاج کرنے کی پوری کوشش ہندوستان کر رہا ہے اور اس کو نشانہ بنانے کے لیے 700 افراد کی خصوصی ملیشیا بنائی گئی ہے. اور اس سیل کا جو مینڈیٹ ہے وہ صرف اور صرف یہ جو سی پیک کے منصوبے ہیں ان کو تباہ کرنا, ان میں خلل ڈالنا ہے. اس پوری سچویشن میں اپوزیشن ہو یا حکومت ہو, اکٹھے ہونا بہت ضروری ہے. کیا کہیں گی آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو منصور. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ میں جو شائستہ صاحبہ نے بات کی ہے کہ نیشنل سیکیورٹی اور فارن پالیسی مین پوائنٹ ہمارے یہ دونوں ہیں. اگر ہم ان دو پوائنٹس کو لے کر آگے چلتے ہیں تو میرے خیال میں بہت ساری چیزیں ہیں جو ہم کور اپ کر لیں گے. آپ لوگوں کو یاد ہوگا جب جناب آصف علی زرداری صاحب نے فرسٹ اپنی سپیچ کی تھی تو انہوں نے پرائم منسٹر کو یہ دعوت دی تھی کہ آپ جب بھی پاکستان کے لیے, جب بھی نیشنل سیکیورٹی کے لیے یا کسی بھی نیشنل کاز کے لیے بات کریں گے, ہم اپوزیشن نہیں ہوں گے, ہم آپ کے ساتھ ایز اے پاکستانی کھڑے ہوں گے. لیکن دیکھیں وہ چیز یہاں پہ آتی ہے کہ آپ کے جو ہیڈ آف اسٹیٹ ہیں ان کا کیا رویہ ہے آپ کے لیے, اور اپنے ملک کے لیے اور نیشنل سیکیورٹی کے لیے ان کا کیا رویہ ہے اس وقت. دیکھیں پہلی جب انڈیا نے جہاز گرایا تھا, انڈیا کا جہاز گرایا گیا تھا اور وہاں پہ ایک نیشنل سیکیورٹی کانفرنس ہوئی تھی, تو وہاں پہ پرائم منسٹر کا نہ ہونا اس بات کا ثبوت دیتا ہے کہ وہ کتنے سیریس ہیں نیشنل سیکیورٹی کے لیے. تو یہ ساری آپ کے ان چیزوں کو ملا کے جب آپ دیکھیں تو آپ کی جب انٹرنلی آپ اسٹرانگ نہیں ہیں تو آپ سامنے والوں کو کیا جواب دے سکتے ہیں. اور آپ بیٹھ کے ان کے لیے دعائیں کریں کہ یہ جب جیت کے آئیں گے تو وہ کشمیر کا مسئلہ حل ہوگا. کشمیر آپ نے اٹھا کے ان کو دے دیا, اور باقی ساری چیزیں آپ بیٹھ کے صرف اپوزیشن کو یا دوسرے لوگوں کو بیٹھ کے چور اور ڈاکو بولنا مسئلے کا حل نہیں ہے. یہاں پہ پاکستانی آپ سب کو بیٹھ کے ایک دفعہ بیٹھنا ہوگا اور پھر آپ جواب دے سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. شدانہ میں آپ کی طرف آتا ہوں. آپ نے شائستہ پرویز ملک, ڈاکٹر شازیہ کی بات سنی, اور جو بیسک اس کا سینس میں نے ریڈ کیا ہے وہ یہ ہے کہ انٹرنلی کیونکہ ہم اتنی ایک فریجائل سچویشن کے اندر پھر ہیں اور اسپیسیفکلی پولیٹیکلی, سو دیٹس دا میجر ریزن کہ ہندوستان یا ہمارا کوئی بھی دشمن ہو اس کو مواقع فراہم ہو جاتے ہیں. اس کو پھر لیڈ کون کرے گا؟ انٹرنل ہارمنی پہلے اسٹرانگ ہوگی تو ہم ڈیفینسو ہوں گے, یا ادروائز تو سچویشن ایسی رہے گی؟ جی شکریہ منصور. دیکھیں میں اپنے دونوں ریسپیکٹیبل کے کولیگز تمام باتیں سنی ہیں, لیکن ہر انسان کی ایک اپنی رائے ہوتی ہے, اپنی پارٹی کی پالیسی ہوتی ہے. سب سے پہلے میں یہ کہوں گی کہ جو
डिवीजन या पोलराइजेशन की बात हो रही है वो नेशनल असेंबली और सेनेट तक महदूद है, और मैं बताती हूँ वो क्यों. पाकिस्तान में जब डिवीजन और पोलराइजेशन एक उरूज पे थी, जब इदारों का क्लैश था, जब पाकिस्तान में जमहूरियत पे क़यामत थी, वो तो जनरल ज़िया के दौर में, कि जब पीपल्स पार्टी के वर्कर्स को लोगों के सामने जिस तरह रोम में होता था, उनको बांध के उनको कोड़े मारे जाते थे, वो डिवाइडेड पाकिस्तान था. अब जो मेन इशू है सेनेट में भी और नेशनल असेंबली में, वो है नैब के इश्यूज, जिससे पॉलिटिशियंस और पार्लियामेंटेरियंस डिवाइड हो चुके हैं. ठीक है, जब तक इसमें अमेंडमेंट्स नहीं होंगी, जिसमें इसमें केसेस नहीं रिजॉल्व होंगे, जब तक सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स नहीं माने जाएंगे स्पीडी इन्वेस्टिगेशन के लिए, स्पीडी रिकवरीज के लिए, तो ये मसले रहेंगे. लेकिन मुझे ये बिल्कुल नहीं लगता, कतन नहीं लगता कि नैब के केसेस को हम लेके कह सकते हैं कि जी पाकिस्तान के लोगों में डिवीजन है. बेशक पार्लियामेंट के फ्लोर पर डिवीजन है, सेनेट में है, नेशनल असेंबली में है, लेकिन पाकिस्तान की यूनियन इस वक्त बहुत स्ट्रांग है. पाकिस्तान के लोग यूनाइटेड हैं, और बेशक जो पार्लियामेंटेरियंस हैं वो लोगों के लीडर्स, रिप्रेजेंटेटिव्स तो हैं, लेकिन ये 342 लोग, ये 450 लोग पाकिस्तान की स्ट्रेंथ को नहीं कमजोर कर सकते. हमारी लड़ाइयाँ 100 चलती हैं एक दूसरे के साथ, लेकिन पाकिस्तान की अवाम, पाकिस्तान की अफवाज, पाकिस्तान की जितनी भी और कुव्वतें हैं, आपकी ब्यूरोक्रेसी, आपके लोग, आपका अमीर गरीब, इस वक्त चाहे कश्मीर का इशू हो या अफगानिस्तान के साथ अमन की बात हो, या जो दहशतगर्दी हमारे खिलाफ हो रही है, उस पे सब हम एक ही पेज पे हैं. और इसमें कोई कन्फ्लेशन नहीं हो सकती है कि जहां पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स हैं, जहां पे हम अकाउंटेबिलिटी की बातें करते हैं, जहां पे हम बात करते हैं डेवलपमेंट की, जहां पे हम बात करते हैं मॉरिशियत के खिलाफ, इसके पाकिस्तान की स्टेट से, पाकिस्तान की यूनियन से कोई काम नहीं है. और इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल आपको दे सकती हूँ. आप देखते हैं कि जब भी अमेरिकन प्रेसिडेंट साल में एक दफा स्टेट ऑफ यूनियन एड्रेस देता है, वो पहली स्टेटमेंट क्या देता है? The state of our union is strong. ठीक, वहां जितने मसाइल, अभी आप देख रहे हैं इस वक्त अमेरिका में कितनी पॉलिटिकल डिवीजन है कि एक हार गया, हार मानने को तैयार नहीं है, दूसरा कह रहा है कि हम जीत चुके हैं, रिकाउंट स्टार्ट हो चुका है. वहां से ज्यादा डिवाइसिव नहीं है हमारी पॉलिटिक्स. और अभी तो वहां पे भी केसेस होने हैं लोगों के खिलाफ जो टैक्सेस नहीं देते रहे, वहां पे भी अभी करप्शन के केसेस होंगे, लेकिन इससे अमेरिका नहीं टूटेगा. बिल्कुल ठीक है, आपका पॉइंट आ गया, ठीक हो गया. अच्छा शाइस्ता जी, ये डिवीजन की जो बात हो रही है ना, वो सेनेट और हाँ जी ठीक हो गया. शाइस्ता जी, जो बात शंदाना इस वक्त कर रही हैं, वो कह रही हैं कि फ्लोर ऑफ द हाउस पे, मेट बी द पार्लियामेंट, मेट बी द सेनेट, वहां पर डिबेट है, वहां पर डिवीजन है. लेकिन अगर हम पूरे पाकिस्तान में देखें तो डिवीजन नहीं है. लेकिन इसके साथ साथ ये जो रिपोर्ट है, मैं थोड़ा सा फर्स्ट सेगमेंट पे इस पे थोड़ा स्पेसिफिक रहना चाहूंगा. डोजियर भेजा जा रहा है, कंसोर्शियम बनाए गए हैं हिंदुस्तान की तरफ से, जिसमें BRA, BLA, BLF, बुराज और 800 अरब रुपया इस इन्फ्लक्स किया गया इस सारी चीज के अंदर. इस सारे का मतलब यह है कि पाकिस्तान को लेकर, पाकिस्तान के इदारों को लेकर, पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस को लेकर एक बहुत ही खतरनाक प्लान ऑफ एक्शन है जो हिंदुस्तान और हिंदुस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज बनाकर बैठी हुई हैं, और पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज को उसका पता चल गया है. डू यू थिंक एक ये अच्छा स्टेप है पाकिस्तान की तरफ से, पाकिस्तान की एक सक्सेस है कि इन सारी चीजों का हमें प्रियोर पता चलता जा रहा है? जी देखिए, पहले तो मैं आपको थोड़ा सा ये बताना चाहूंगी कि देखें, जहां मेरी बहन ने शंदाना ने बात की, मुझे ये एक बात बताएं कि विल द प्राइम मिनिस्टर बी सिटिंग विद द ऑपोजिशन? बैठेंगे वो ऑपोजिशन के साथ और बात करेंगे इस नेशनल सिक्योरिटी की और नेशनल इंटरेस्ट में? क्योंकि पहले भी माजी में भी देखा है, ऑपोजिशन तो इनके साथ खड़ी थी. जब वो अभिनंदन का केस हुआ, जब कश्मीर एनेक्स हुआ, जब उस वक्त भी ऑपोजिशन, ये बिल्कुल सही कह रही हैं, ऑपोजिशन मुहिब्बुल वतन है. ये बात इनको रियलाइज करनी पड़ेगी और इनके न्याजी साहब को भी रियलाइज करनी पड़ेगी कि ऑपोजिशन मुहिब्बुल वतन है, लोगों के नुमाइंदे हैं, लोगों के वोट लेके आए हैं. क्योंकि मैंने जो माजी में देखा है कि जिस वक्त चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ असेंबली में आए थे ब्रीफ करने के लिए, उस वक्त भी एक कुर्सी खाली थी और वो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने इतना गवारा नहीं किया कि ये नेशनल इश्यूज हैं, ये नेशनल सिक्योरिटी की बात है, इसमें ऑपोजिशन के साथ बैठ जाएं. तो मेरी बात सुने, क्या उनकी अना उनको इजाजत देगी? क्या पॉलिटिकल डिफरेंसेस जिनको उन्होंने सियासी दुश्मनी में बदल दिया है, क्या वो उनको इजाजत देगी कि वो तमाम ऑपोजिशन के साथ बैठ के इस वक्त एक फैसला करें? क्योंकि सॉरी मंसूर, मुझे इस वक्त उनकी फॉरेन पॉलिसी, आई हैव माय ओपिनियन, हम आइसोलेटेड हैं, हमने
کشمیر انیکس کروا لیا, ہم نے اپنے دوستوں کو ناراض کروا لیا, ہم نے سی پیک پہ ماضی میں کیا باتیں کی ہیں, ہم نے کیا کچھ اپنے فرینڈس کو offend کیا ہے, اور سی پیک ہمارے لیے کتنا امپورٹنٹ ہے, کیونکہ آپ کو بتاؤں ہیڈ کوئی ابھی بھی سی پیک کا ہیڈ نہیں ہے, وہ آرڈیننس جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے اور ابھی تک کوئی گورنمنٹ نے اسٹیپ نہیں اٹھایا. تو یہ کتنے سیریس ہیں, ان کتنے سیریس ہیں, بالکل ٹھیک ہے, آنے والا وقت بتا گیا, بالکل ٹھیک ہے. ویورز ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, اور جب بریک سے واپس تو ڈاکٹر شازیہ اسلم سمرو اور شندانہ سے اسپیسیفکلی اس پر جواب لیں گے کہ یہ جو پاک افغان پیس پروسیس ہے, اس کو سبوٹاج کرنے کے لیے ہندوستان کیا کر رہا ہے اور پاکستان کو کیا کرنے کی ضرورت ہے. میرے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. جی ڈاکٹر صاحب مجھے بتائیے گا, جس طرح ڈی جی آئی ایس پی آر نے آج بتایا کہ بھارتی کرنل راجیش جو افغانستان سے پاکستان مخالف سرگرمیاں کر رہا ہے, بھارتی کرنل راجیش نے 4 بار دہشت گردوں سے افغانستان کے سفارت خانے میں ملاقات کی. سو جتنے افغانستان میں ہندوستان کے سفارت خانے ہیں وہ تو میرے خیال میں اسی کام پر لگے ہوئے ہیں, اور بھارت نے 30 داعش کے دہشت گردوں کو پاکستان منتقل کیا. کیا کہیں گی, افغانستان کا پیس پروسیس میں پاکستان ایک کردار ادا کر رہا ہے, لیکن افغانستان میں جو وہاں کے ان کے سفارت خانے ہیں وہاں سے ہندوستان کچھ اور کر رہا ہے. یہ تو بہت بڑا ایک ڈسکنیکٹ ہے. دیکھیں منصور, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم لوگ کہاں پہ ہیں, اور ہماری جو دیکھیں انٹیلیجنس ہے یا جتنی بھی ہمارے پاس انفارمیشن ہے, وہ تو میں یہ کہوں گی کہ بہت اچھی بات ہے کہ ہمارے پاس اتنی انفارمیشن آئی ہیں, لیکن کیا ہم لوگوں نے ان انفارمیشن کے بیسس پہ کوئی پالیسی بنائی ہے؟ کیا ہم ان چیزوں کے لیے ہم نے اپوزیشن کو یا پولیٹیکل جتنی بھی پارٹیز ہیں ان کو آن بورڈ کیا؟ کیا عوام کو ہم نے اس بارے میں کچھ بتایا؟ کچھ نہیں کیا ہے. تو دیکھیے یہ چیز, اور ہمارے جتنے بھی ممالک جو ہے وہ دوست کے ساتھ ہماری کیا لابنگ ہوئی ہے, کیا ہم نے بتایا ہے, یا انٹرنیشنل لیول پہ ہم نے کیا لابنگ کی ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. تو دیکھیں یہ ساری چیزیں جو ہیں گورنمنٹ کی طرف سے انیشیٹو لیا جاتا ہے, اور وہی یہ چیزیں آگے آ کے کہیں گے. اور پہلے بھی میں نے یہی بات کی ہے کہ یہ ساری ذمہ داری جو ہے وہ ہیڈ آف اسٹیٹ پہ ہوتی ہے, اور ماشاءاللہ سے ہمارے ہیڈ آف اسٹیٹ وہ ہیں جن کو ہر چیز میڈیا سے پتہ چلتی ہے. ہیڈ آف گورنمنٹ, بہت ہیڈ آف اسٹیٹ وزیر اعظم صاحب. تو دیکھیں جو ابھی شاہانہ نے باتیں کی ہیں تو ان کی جو جتنی ساری باتیں ہیں وہ بہت اچھی تھیں, بہت اچھی باتیں. میرا تو دل کہہ رہا تھا کہ ان کے جو لوگ جو وزراء اور مشیر بیٹھ کے عجیب و غریب باتیں جو پریس کانفرنسز میں کر رہے ہوتے ہیں یا ٹاک شوز میں کر رہے ہوتے ہیں, وہ بھی اگر ان سے سیکھے تو میرے خیال میں بہت ساری باتیں جو بری ہمارا ایک امیج بنا ہوا ہے وہ بھی بہتر ہونا شروع ہو جائے گا. تو میرے خیال میں چیزیں یہی ہیں کہ آپ گورنمنٹ ایز اے گورنمنٹ آگے بڑھیں, اپنی اپوزیشن کو, اپنے پولیٹیکل جتنے بھی پارٹیز ہیں ان کو آن بورڈ لیں, اپنی جو ہمارے افواج ہیں ان کو آن بورڈ لیں, ایک کوئی پالیسی بنائیں جس پہ آپ انٹرنیشنل لیول پہ یا اپنے نیشنل لیول پہ کوئی آپ پالیسی پہ, اور اپنے ہے کہ انڈیا کو سب سے زیادہ پرابلم سی پیک سے ہے, تو آپ اپنے سی پیک کو اسی طرح سے سیکیور کر سکتے ہیں کہ اس میں کوئی پالیسی بنا لیں. ٹھیک ہو گیا. شندانہ آپ کی طرف آتا ہوں. ڈاکٹر شازیہ اسلم سمرو نے آپ انڈورس کیا کہ آپ جیسے اسپوکس پرسن پاکستان تحریک انصاف کے ہونے چاہیے. شارٹلی اب مجھے بتائیے گا چیلنجز کیا ہیں؟ اب ڈوزیئر بھیجا جا رہا ہے, ہمارا ریجن میں جو باقی کی کنٹریز ہیں ان کو اور پوری دنیا کو انشور کرانا, انڈورس کرانا کہ ہندوستان is doing state terrorism against پاکستان, اس کی انڈورسمنٹ کرانا بڑی ضروری ہے, اور یہ حکومت وقت کی ذمہ داری ہے. شارٹلی مجھے بتائیے گا. جی منصور, انفارچونیٹلی شارٹلی نہیں کر پاؤں گی کیونکہ 3 مجھے باتیں ضروری کرنی ہے. آپ کی آخری بات میں پہلے کر دوں گی. پاکستان کی یہ بہت بڑی کامیابی ہے فارن آفس کی, اس وزیر اعظم کی بریک تھرو کیا ہے کہ ہمارے پاس پروف آ گیا ہے, آج ہم نے اس کو دنیا کو سپلائی کر دیا ہے اسٹیٹ اسپانسر ٹیررزم کی, جسے ہم مودیز میڈنس کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے,
इंडिया से हमारी लड़ाई कश्मीर पे कब से चल रही है, ह्यूमन राइट्स का इशू था जिसको हमेशा दुनिया एक टेररिस्ट इशू कहती थी, हमने उसको रीब्रांड करके ह्यूमन राइट्स इशू कर दिए। ईयू ने भी एडमिट किया है, कमाला हैरिस जो वाइस प्रेसिडेंट इलेक्ट है उन्होंने भी ये कहा है। तो हमारी ये ब्रेक थ्रूज है, पता नहीं हमारे कौन से दोस्त हमसे नाराज हैं। कश्मीर की लड़ाई के लिए हम सबको नाराज कर सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती। जहां तक पाकिस्तान अफगानिस्तान की बात है, आपने देखा होगा कि आज DGISPR ने कहा कि जितने भी एम्बसीज है, इंडिया के सफारत खाने हैं, उनको प्लानिंग सेल्स दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। ये है रियासती टेररिज्म, ठीक। लेकिन दो मैं छोटी बातें करूंगी क्योंकि ये बार बार एक बात उठ रही है, तो मैं जरा कुछ चीजें क्लियर कर दूं। मोदी बुशरफ गुजरात बहुत अरसे से है, उसको अमेरिका नहीं आने देती थी, अपने मुल्क में वीजा नहीं मिलता, लेकिन पाकिस्तान वो शादियों पे आता था, किसके बुलाने पे वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है। लेकिन मैं उस तरफ जाना नहीं चाहती, मुझे मजबूर किया गया इस बात पे कि PMLN को थोड़ा सा सोचना पड़ेगा कि आप जब बात करते हैं तो आपका माजी किसी से नहीं भूला। ये मैं नहीं कहती कि हर बंदा PMLN उसमें मुलविस था, लेकिन जो रूलिंग फैमिली है वो तो उसमें मुलविस थी। PMLN में भी अच्छे लोग हैं, पीपल्स पार्टी में भी अच्छे लोग हैं, लेकिन माजरत के साथ जो लोग बात करते हैं वो शाही खानदान की बात सुन के करते हैं। लॉजिक पे बात की जाए तो बेशक PMLN की भी खिदमत होंगी मुल्क के लिए, पीपल्स पार्टी की भी होंगी, लेकिन जहां करप्शन की बात है, जहां पे मुल्क के साथ धोखा करने की बात है, वो भी लोगों को पता है। वो मुझे कहने की क्या जरूरत है, चोर डाकू हम क्यों कहें, क्या हमें शौक अपने मुल्क को बदनाम करने की। लेकिन जब आप मुल्क के पैसे लेके महंगी महंगी जूतियां लेते हैं, ठीक हो गया, चले, एक एवरेज बंदा 5-10 हजार की दिहाड़ी ले रहा है, आप 1.5 लाख का जूता पहन लेते हैं, टीवी पे आते हैं, तो इसमें कोई सेंसिटिविटी नहीं है, कोई सोच ही नहीं है कि इस मुल्क में हो क्या। चले, ठीक हो गया, शंदाना आपका पॉइंट आ गया। व्यूअर्स, मैं प्रोग्राम के अगले सेगमेंट की तरफ चलते हैं। एक ये जो तज़हीक और तौहीन की सियासत आजकल पाकिस्तान की, शायद उसको पाकिस्तान की सियासत कहा जा रहा है, और ज़ातियात बहुत ज़्यादा, ज़ातियात की इन्वॉल्वमेंट हर जलसे में। क्या अभी हमने जो GB के इलेक्शन देखे, मैं उस पर बात बेसिकली करना चाह रहा हूँ, जो हमने GB के इलेक्शन देखे उसमें हमने देखा इलेक्शन कंपेन एक और चीज़ थी, लेकिन पूरी जो कंपेन थी और ओवरऑल जो हमारा जो इस वक्त टेम्परेचर चल रहा है पॉलिटिशियंस की तरफ से, वो ज़ातियात पर जा रहा है। क्यों ज़ातियात पर जा रहा है, ज़रा इस पर बात करते हैं। इख्तिलाफ़ राय होना चाहिए। पहले मैं स्टार्ट करूँगा शाइस्ता परवेज़ मलिक साहिबा से। शाइस्ता जी, मैं आपसे इस पर बात करूँगा, बल्कि इससे पहले मैं आपको एक वीडियो दिखा दूं कि ऑपोजिशन और गवर्नमेंट किस तरह जलसों के अंदर एक दूसरे को मुखातिब करती है। एक दफ़ा ज़रा ये सुन लें, देख लें, उसके बाद मैं शाइस्ता परवेज़ मलिक साहबा से बात का आगाज़ करूँ। छोटा और जालिम शख्स, ताबेदार तनख्वाहदार मुलाजिम, छोटा आदमी अहल है, नालायक है, सिलेक्टेड है, कठपुतली सूट पॉलिश कर ले, बोंगी मार देता है, हालत भंग में है, कश्मीर से गद्दारी का पुतली है, जो सिलेक्टेड है, इलेक्टेड वजीर आजम को और भंगियों की हुकूमत, फैशिज्म नाअहल है, जाली और सिलेक्टेड नाअहल है, लानत हो तो बेशर्मी, मॉकरी ऑफ द गवर्नमेंट, मोहरा है, अनाड़ी वजीर आजम, जाली हुकूमत, रंगबाजी, मुनाफिक आजम, कम ज़र्फी, घटिया फांसी की पैदावार, कारी जाली वजीर आजम, सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर, तुम्हारी कुर्सी की कोई हैसियत, गीदड़, वो बेशरम, बहुत बड़ा रंगबाज, ब्लैकमेल, करप्ट तरीन खानदान, करप्ट, मोदी की जबान बोल रहा है, जेब कुतरे, एक मकार, नाअहल, झूठा, गद्दारी करें, धोखा दिया, करप्ट आदमी, नरेंद्र मोदी की रूह, शर की कुव्वतें हैं, सर्टिफाइड मकरू चेहरे, फरूर, डाकू, रूपिये, ये एक बीमारी है, मैं लानत भेजता हूँ, करप्शन ज़्यादा चेहरे, मीर जाफर, मीर सादिक, करोड़ों रुपए की सर्जरियां कराई है, पर्ची वाला इस चूहे को मियाँ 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 कर रहा है, ये मुनाफिक। शाइस्ता जी, आपने सुना अपोजिशन क्या कह रही है, हुकूमत क्या कह रही है और लीडरशिप क्या कह रही है। आपने सही पहले कहा था कि हमें किसी शायद दुश्मन की ज़रूरत नहीं। आप यकीन करें, आप माशाल्लाह तीनों बड़े अच्छी फैमिली बैकग्राउंड्स, जो 3 आर पार्लियामेंटेरियंस, किस तरह आप लोगों के होते हुए ये लोग इस तरह की बातें कर रहे हैं और आप लोग खामोश होती हैं, क्यों? व्हाई इट्स सो? मंसूर, वैसे बड़े ही अफसोस की बात है। मैं इस इंसिडेंट पे तो बात करना भी नहीं चाहूँगी कि जिस तरह वो जो आपने कहा भरे मजमे में और एक ऐसी जगह पे जहाँ पे हर एक की जगह का कुछ होता है, वहाँ GB में तो बहुत रिस्पेक्ट और पढ़े लिखे लोग हैं और उनमें जिस तरह की बात हुई। लेकिन एक बात मैं कहूँगी कि चाहे कोई भी पार्टी हो, जब कोई तजलील करनी हो या किसी का मजाक बनाना हो, और या तो औरत का क्यों इस्तेमाल होता है, ये मुझे आज तक नहीं समझ आई। औरत तो माँ, ये
بیٹی بھی ہے, اتنے مقدس رشتے, اور عورت کی جس طرح تذلیل ہوتی ہے چاہے کوئی بھی پارٹی ہو. دیکھیں اب شندانہ فوراً جو میں اور پروگرامز میں بھی دیکھتی ہوں وہ فوراً کہیں گی کہ جی کیونکہ ہمارے پاس بھی پی ایم ایل این کے لوگوں نے بھی ایسا کیا اور ویسا کیا, لیکن منصور آئی وڈ سے کہ ٹو اینڈس نیور میک اے رائٹ. اور جو یہ جس طرح کی بات یہ اب ہوئی ہے, میں وہ الفاظ بھی ریپیٹ نہیں کرنا چاہتی کہ میں مطلب میرا سر شرم سے جھک گیا تھا جب میں نے وہ الفاظ ٹی وی پہ سنے. منصور I agree on that. یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہم عورت, ہمیں تو ویسے ہی انسان, کسی بھی انسان کی تذلیل نہیں ہونی چاہیے, لیکن آئی ایم سوری ٹو سے میں کہنا نہیں چاہتی, لیکن اب پروموٹ کیا جا رہا ہے اس بات کو, باقاعدہ انکریج کیا جاتا ہے کہ تذلیل کرو, مذاق بناؤ. ٹھیک, جو کہتے ہیں نا بلو دا بیلٹ تو بہت چھوٹا لفظ ہے, پوائنٹ آ گیا آپ کا, ٹھیک ہو گیا. ہم انکریج کر رہے ہیں اس وقت. سو میں آئی وڈ ہاتھ جوڑ کے آئی وڈ سے دارا اس ایشو پہ ہم سب کو سیریس ہو کے سٹینڈ لینا چاہیے کہ عورت کو استعمال نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہو گیا, آپ کا پوائنٹ آ گیا. ڈاکٹر صاحبہ مجھے بالکل شائستہ جی, میرے پاس تھوڑا ٹائم رہ گیا. ڈاکٹر صاحبہ 1 منٹ فار یو, کیا کامنٹ کرنا چاہیں گی اس ایٹیچیوڈ کے اوپر؟ دیکھیں منصور, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ماضی میں اگر ایسی چیزیں آپ نے دیکھی ہوں گی کہ بہت زیادہ نہیں ہوتی تھی, لیکن اب بھی آ کے یہ بہت زیادہ ہونے لگی ہیں. کیوں ہونے لگی ہیں؟ کیونکہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب جب اس طرح کی لینگویج ان کے منسٹر یا کوئی بھی مشیر بات کرتے تھے تو ان کو بیک اپ کیا جاتا تھا, ان کو شاباش دی جاتی تھی کہ آپ نے ویری گڈ. اسی طرح سے ہی آپ نے اپوزیشن کو سے لینگویج آپ نے بولنی ہے, ان کو بیک اپ کیا جاتا تھا. تو یہ بات جو ہے نا اس گورنمنٹ میں آ کے بہت زیادہ, چاہے وہ الیکٹرانک میڈیا ہو چاہے سوشل میڈیا ہو, وہاں پہ یہ چیزیں بہت زیادہ ہونے لگی ہیں. اور میں اس چیز کے لیے بہت افسوس کے ساتھ کہہ سکتی ہوں کہ جب بھی ان کے وزراء نے زبان کھولی ہے, جب بھی منہ کھولتے ہیں, چاہے وہ فلور آف دا ہاؤس ہو, ٹاک شو ہو یا کوئی جلسہ ہو, وہاں پہ اگر آپ کے اندر آپ اتنے اسٹرانگ ہیں کہ آپ پولیٹیکلی کسی کو ڈیفیٹ نہیں کر سکتے, تو آپ کسی پر اٹیک نہ کریں. بالکل نہیں کرنا چاہیے. ایگریڈ بالکل. شندانہ لاسٹ 40 سیکنڈز فار یو, مجھے بتائیے گا کیا کامنٹ کرنا چاہیں گی؟ یہ ایٹیچیوڈ, کیا یہ ایٹیچیوڈ پولیٹکس کے اندر ہونا چاہیے؟ شارٹلی بتائیے گا, 40 سیکنڈز جی. عورت کے خلاف کوئی بھی گندی بات کرنا, سیاست کے اندر سیاست کے باہر کسی مرد کے خلاف کرنا, یہ گند ہے. میں ایک ایگزامپل دوں گی. ایک فارمر لا منسٹر پنجاب کے, پیپلز پارٹی میں بھی رہ چکے, پی ایم ایل این میں بھی رہ چکے ہیں. اس گھر کی بنیادیں ہی کھوکھلی. یہ کیسی جمہوریت ہے کہ آپ بلاول صاحب کو گالی دیں, آپ بے نظیر صاحبہ کو گالیاں دیں, مریم نواز صاحبہ کو گالیاں دیں؟ ہم نے نہیں دی. یہ بنیاد اس کچرے پہ رکھی گئی ہے اور یہ گھر اسی کچرے پہ بنا ہے. اس کچرے کو نیچے سے صاف کرنا پڑے گا. کسی کی عورت, کسی کی بیوی ہو, بیٹی ہو, بہن ہو, پالیٹکس میں ہو نہ ہو, خیال سے, سوچ سے استعمال کرنی پڑے گی. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ آل آف یو. بہت شکریہ آپ سب کا. ویورز, آج کے لیے اتنا ہی. اختلاف رائے ہونا چاہیے, لیکن یہ سیاست نہیں ہے جو ہو رہی ہے, ذاتیات کی سیاست نہیں ہوتی. آج کے لیے اتنا ہی. مجھے منصور اعظم قاضی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.